अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब अच्छे से होंगे। तो अभी 8 बजे का टाइम हो गया है, 2-4 मिनट ऊपर हो गए हैं और बिल्कुल मॉर्निंग का टाइम है अभी जनाब। और आज मैं आप लोगों के साथ ना अपने घर की 60 मिनट्स में करने वाली क्लीनिंग शेयर करूंगी, जो कि मैं 60 मिनट्स में मतलब 1 आवर में करूंगी। और घर की हालत मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये हमारा जो है ना ड्राइंग रूम वाला एरिया है, जो इतना गंदा नहीं है। बस बैठे बच्चे तो बस सोफ़े वगैरह जो हैं उनके कवर ख़राब हो जाते हैं और बाकी जो है वो जाए नमाज़ पढ़ी हुई है। जब नमाज़ पढ़ूँ तो वो मैं यहीं पर रख देती हूँ तय लगा कर। और ये है दूसरा कमरा जनाब। दूसरा कमरा भी ऑलमोस्ट जो होता है ना वो इतना गंदा नहीं होता है। बस जब मैं कपड़े वगैरह वॉश करती हूँ ना, या बच्चे यहाँ कपड़े चेंज करते हैं, तो वही यहाँ पे ज़्यादातर लटके हुए होते हैं या पड़े होते हैं। और किचन हमारा कुछ यूँ है, बर्तन फैले हुए हैं अभी यहाँ पे। और जो है ना बर्तन वॉश करने वाले भी हैं, जो कि हम लोगों ने अभी सुबह ब्रेकफास्ट वगैरह किया है। और कुछ 1-2 बर्तन रात के भी होते हैं। और ये है जनाब कमरे की हालत। और कमरे की हालत मेरी क्या, सबकी सुबह के टाइम इसी तरह की होती होगी जब बच्चे और मियाँ साहब उठकर जाते हैं कमरे से। तो कमरे में जो है वो चादरें बेडशीट सब ख़राब हुई हुई है। और कमरा भी उसका ज़रा मैंने कहा आप लोगों को एक लुक दिखा दूँ कि यहाँ से घर जो है ना, कमरा मतलब ज़्यादा यूज़ होता है तो इसलिए ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो सबसे पहले जो है ना, मैंने कहा कि मैं अपने आप को ना आज चैलेंज देती हूँ कि मैं 60 मिनट्स के अंदर जो है वो पूरा घर क्लीन कर सकती हूँ कि नहीं। क्योंकि घर जो है ना काफ़ी बड़ा हो गया, 60 मिनट्स में क्लीन करना ना वाकई एक बहुत चैलेंजिंग काम है। क्योंकि पहले जो हमारा घर था ना वो छोटा था, तो वो 1 आवर में मेरे से साफ़ हो जाता था। लेकिन अब घर जो है ना माशाल्लाह से काफ़ी बड़ा है, तो इसको 1 आवर में क्लीन करना ना बिल्कुल मेरे लिए एक चैलेंज है, जो आज मैंने अपने आप को दिया है। तो सबसे पहले जो है ना मैं किचन में आ गई हूँ और मैं किचन से ही अपने घर के काम का जो है ना वो आगाज़ करती हूँ। क्योंकि किचन में जो है ना सारे बर्तन एक दफ़ा वॉश हुए हो ना, तो फिर बच्चों को पानी पीने के लिए ग्लास ढूंढने में तंगी वगैरह नहीं होती है। वरना वो ना शोकेस से फिर ग्लास वगैरह निकालना शुरू कर देते हैं। और शोकेस के अंदर जो है ना वो सारे शीशे के ग्लास होते हैं, फिर वो बस उसमें पानी पीते रहते हैं और वो सारे जो है ना सिंक में जमा करते रहते हैं, जिससे जो है ना अक्सर फिर शीशे के ग्लास इस तरह टूट भी जाते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि मेरे किचन में जो है ना ग्लास प्लेट्स सब वॉश हुए हों, ताकि बच्चों को बर्तन लेने में आसानी रहे। तो यहाँ मैं ना सबसे पहले जो मेरा डिश वॉशिंग बार होता है ना, उसमें मैं थोड़ा सा पानी मिक्स कर लेती हूँ। इससे ना बर्तन के ऊपर अच्छे से मैं सोप वगैरह लग जाता है और बर्तनों के अंदर से धोने के बाद एक जो स्मेल रह जाती है ना वो बिल्कुल नहीं आती है, क्योंकि साबुन अच्छे से लग जाता है सारे बर्तनों के ऊपर ना। तो अब मैं साथ ही जो है ना वो अपना स्टोव चूल्हा भी साफ़ कर लूँगी। और चूल्हे की प्लेट जो है वो नीचे वाली जो वो बहुत गंदी हुई हुई है, तो वो भी मैं आज ही वॉश कर लूँगी, जो मैं अक्सर वॉश करती रहती हूँ। लेकिन जब ज़्यादा गंदी हो जाती है, वीक में 1 टाइम तो लाजमी वॉश हो जाती है। लेकिन बाज़ दफ़ा होता है ना कि दूध या चाय या कुछ भी रखा है तो वो उबल जाता है, तो वो फिर इसके ऊपर गिर जाता है सारा, तो फिर मैं उसको उसी टाइम पे वॉश कर लेती हूँ। तो अभी बस चूल्हा मेरा इतना ज़्यादा गंदा नहीं है, ऊपर से चूल्हा तो ऊपर से बिल्कुल साफ़ है। लेकिन फिर भी मैं इसको रोज़ाना लाजमी जो है ना अच्छा सा सोप लगा के इसको डिश वॉशिंग बार लगा के साफ़ कर लेती हूँ। क्योंकि ऑयल वगैरह की छींटें तो अक्सर पड़ती रहती हैं जब भी सालन बनाओ या कुछ भी फ्राई वगैरह करो। तो बस मैंने इसकी जो नीचे वाली डिश थी ना उसको भी अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है, और ये नीट क्लीन होना तो फिर बहुत अच्छी लगती है। तो इसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। और इसका ये बहुत फ़ायदा होता है कि दूध वगैरह बॉयल हो जाए ना तो नीचे बिल्कुल मैस क्रिएट नहीं होता, बल्कि इसके ऊपर ही सारा गिरता है। और अभी जो है ना मैं सिंक अच्छे से सारा साफ़ कर लूँगी। और किचन जो है ना मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं पूरे घर में पहले ना किचन को ही साफ़ करूँ, क्योंकि जो भी पानी वगैरह या जो भी मैं अगर इसके ऊपर से सारा वो साफ़ करूँगी ना, तो जो भी नीचे गिरेगा ना, तो फिर जब मैं पूरा फ्लोर को एक दफ़ा झाड़ू लगाऊंगी तो फिर वो किचन का भी सारा साफ़ सुथरा हो जाता है। तो अभी हमारे घर के करीब जो है ना वो कुछ थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, तो जिससे थोड़ा सा शोर आ रहा होगा तो उसको प्लीज़ अवॉइड कीजिएगा। मेरी वीडियो में भी उसकी आवाज़ आ रही होगी। तो यहाँ पे जो है ना मैं जल्दी से सारा सोप वगैरह लगा के सारा सिंक अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। और मैं जब भी थोड़े भी बर्तन वॉश करूँ ना, 2-4 बर्तन भी पड़े हों, तो मैं लाजमी सिंक को अच्छे से क्लीन करती हूँ। और सिंक जो होता है ना वो चमचमाता हुआ और साफ़ सुथरा जो है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस मैं इसको सारा सोप लगा के अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। और उसके बाद मैं इसको ना सारे ड्राई कपड़े से भी अच्छे तरीके से एक दफ़ा साफ़ ज़रूर करती हूँ, ताकि ना ये अच्छे से ड्राई हो जाए और पानी पानी के इसके ऊपर दाग वगैरह ना पड़े। तो ये हमारा सिंक भी यहाँ से क्लीन हो गया। और साथ ही साथ जो है ना मैंने ये सारा ऊपर वाला हिस्सा भी अच्छे से साफ़ कर दिया है। और किचन के अंदर जो कूड़ा पड़ा हुआ था ना वो मैं हाथ के हाथ ही ना फेंक लेती हूँ। ये हमारे घर के पास ही डस्टबिन है, तो मैं इसी के अंदर जो है ना वो मैं कूड़ा फेंकने के लिए आई हूँ। तो बस किचन से फारिग होने के बाद मैं आ गई हूँ ड्राइंग रूम में। और बस ड्राइंग रूम में जो है ना मैंने कर्टन्स वगैरह पीछे किए हैं। एक साइड पे सिर्फ मैं कर्टन पीछे करती हूँ जहाँ से हवा अंदर आती है बड़ी अच्छी। और यहाँ पे ना मैं विंडो भी चेक कर लेती हूँ, क्योंकि मैं विंडो बंद कर देती हूँ। मैं अक्सर यहीं पे बैठ के जो है ना वॉइस ओवर करती हूँ अपनी वीडियो का। तो जब भी मैं वॉइस ओवर करने लगूँ ना तो बाहर इस तरह गाड़ियाँ गुजरने की आवाज़ें आती हैं। जब मैं वॉइस ओवर ना कर रही हूँ तो बिल्कुल कोई गाड़ी नहीं गुजरती है। और जैसे ही मैं कुछ बोलने लगूँ ना तो कभी कोई बाइक गुजर जाती है और कभी कोई जो है ना वो गाड़ी गुजर रही होती है, तो फिर मुझे इस विंडो को बंद करना पड़ता है अक्सर।
اکثر, اور میں نا بھول ہی جاتی ہوں کہ میں نے ونڈو بند کی ہوئی ہے, تو اکثر مجھے صبح یاد آتا ہے اس ونڈو کو کھولنے کا. تو یہاں بس میں صوفوں کے کور ٹھیک کر لوں گی, اور اکثر میرا دل چاہتا ہے کہ نا میں صوفوں کو کور کے بغیر ہی رکھوں اور یہ کور اس کے اوپر سے ریموو کر دوں, مطلب اتار کے سائڈ پہ رکھ دوں. لیکن مطلب اتنی دھول مٹی آ جاتی ہے نا, تو پھر میں کہتی ہوں کہ صوفوں کے اوپر ساری دھول مٹی پڑے گی, ساری ڈسٹ پڑے گی, کیونکہ صوفوں کا کلر جو ہے نا وہ ڈارک براؤنش سا ہے جو صوفوں کے اوپر پوشش ہوئی ہوئی ہے, تو اس لیے پھر میں اس کے اوپر نا کور وغیرہ ڈال کے رکھتی ہوں. تو یہاں پہ بس میں فٹافٹ سے جو ہے نا وہ جھاڑو لگا رہی ہوں, اور جو ہے نا جیسے جیسے میں جھاڑو لگاتی جاؤں گی نا, کونے کھدروں سے جو ہے کبھی بچوں کے جوتے, کبھی میاں صاحب کے جوتے, مطلب ان کی جاب پہ جانے والے جوتے الگ سے ہوتے ہیں, واک پہ جانے والے الگ سے ہوتے ہیں, گھر والی چپل, تو وہ بس کسی نہ کسی کونے سے نا برآمد ہوتی رہتی ہیں. اور میں ہمیشہ سب کو کہتی ہوں کہ جہاں سے جوتے لیتے ہو وہاں رکھا کرو, پر کوئی نہیں سنتا ہے. اور بس اسی طرح جوتے جو ہے نا جہاں جس کا دل کرتا ہے وہ وہاں پہ اتار دیتا ہے. اور ایک یہ ڈیوٹی ہوتی ہے میری لازمی صبح کہ میں سارے گھر سے جوتے جو ہے نا وہ اکٹھے کر کے اور ان کی جگہ پہ رکھ لیتی ہوں, رکھ رہی ہوتی ہوں بلکہ. اور ابھی میں نے ساتھ ہی ساتھ جس طرح میں نے کچن کے برتن اور سب اوپر سے صاف صفائی کر لی تھی نا, تو دیکھیں اس کا مجھے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جیسے میں پورے گھر میں ایک دفعہ سے جھاڑو لگا رہی ہوتی ہوں نا, تو ساتھ ہی ساتھ میں پھر کچن میں بھی لگا لوں گی, اور کچن میرا آلموسٹ نیٹ ہو جاتا ہے. اور میں نے یہاں سے جو ہے نا سارا کچرا ایک ہی دفعہ پورے گھر سے میں نے باہر نکال لیا ہے, مطلب کار پورچ والے حصے میں, گراج میں. اور چونکہ مجھے گراج واش کرنا ہے, اور میں آلموسٹ جو ہے نا گراج واش ہی کرتی ہوں. میں نے کبھی بھی یہاں پہ نہ تو موپ لگائی ہے, اور بہت کم میں یہاں سے جھاڑو وغیرہ لگاتی ہوں, کیونکہ یہاں پہ نا ڈسٹ وغیرہ زیادہ ہوتی ہے. اور باہر سے جب بھی کوئی آندھی آ جائے یا کچھ بھی ہے نا, تو مطلب یہ کھلا ایریا ہے, تو یہاں پہ ڈسٹ زیادہ آتی ہے. تو پھر بس پانی سے نا یہ بہت اچھے سے کلین ہو جاتا ہے یہ ایریا. بس وائپر لگا دیتی ہوں اور میں پانی لگا دیتی ہوں یہاں سے نا, تو بہت اچھے سے کلین ہو جاتا ہے. اور میں ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ واش بیسن ہے جہاں بچے اکثر برش وغیرہ کرتے ہیں, تو اس کو بھی میں نا لازمی روز صاف کرتی ہوں. مطلب کوئی دن ناغہ نہیں ہوتا ہے, جب بھی میں باہر سے گراج واش کرتی ہوں نا, تو اس کو بھی میں صرف لگا کے نا سارا اچھے سے ضرور کلین کر لیتی ہوں. تو ابھی جو ہے نا میں نے سوچا کہ نا تھوڑا سا پانی لگا کے نا باہر بھی اچھے سے صاف صفائی کر لوں. ویسے تو کلین ہی ہے, لیکن یہ جو ہمارا درخت ہے نا لون میں, اس کے پتے بہت زیادہ گرتے ہیں, تو اس لیے میں نے کہا کہ تھوڑا سا پانی لگا لوں تو تھوڑی سی نیٹ کلین لک آ جائے گی. تو بس باہر کی ساری صاف صفائی کر لی ہے میں نے, اور اب میں اندر آ گئی ہوں موپ لگانے کے لیے. اور میں موپ نا اسی طریقے سے لگاتی ہوں کھڑے ہو کے, میں کبھی بھی بیٹھ کے موپ نہیں لگاتی ہوں. مطلب بیٹھ کے نا ٹانگوں میں ٹانگیں دکھنا شروع ہو جاتی ہیں, ٹانگیں درد ہونا شروع ہو جاتی ہیں. پورے گھر میں کیسے یار بیٹھ کے موپ لگا سکتے ہیں. اور ہاں اگر ورک آؤٹ والا کچھ چیز ذہن میں ہے نا, ایکسرسائز وغیرہ نہیں کرنی, تو پھر بیٹھ کے پورے گھر میں لگائیں, اسے ٹانگوں میں سے بہت فیٹ لوز ہو جاتا ہے. اور میں اکثر جو ہے نا یہ ٹی وی لاؤنج والے ایریا کو نا اکثر میں واش بھی کر دیتی ہوں. مطلب یہاں پہ کوئی فرنیچر وغیرہ نہیں ہے, تو اکثر کبھی میرا دل نہ موڈ نہ ہو, تو میں اس کو اکثر واش کر کے نا وائپر بھی لگا دیتی ہوں. اور میں موپ کبھی کبھی نہیں بھی لگاتی یہاں پہ. تو اب جناب میں آ گئی ہوں کمرے میں, اور کمرے میں نے سارا باہر سے اچھے سے صاف کر لیا گھر, اور کمرے کی باری جو ہے نا بالکل لاسٹ میں آئی ہے, کیونکہ سب میرے ہسبینڈ بھی آج جو ہے نا وہ چھٹی پہ ہیں, اور بچے سب یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے سوچا کہ چلو میں باہر سے کر لیتی ہوں پہلے, اور اس کو لاسٹ میں کر لوں گی, کیوں مطلب ان کو ڈسٹرب نہ ہی کروں ابھی. تو یہاں پہ میں پہلے بسترے وغیرہ طے لگاتی ہوں, اور نا بچے بھی اس ٹائم کے اندر بیٹھے کارٹون دیکھ رہے تھے, اور میں باہر سے سارا گھر کلین کر رہی تھی. اور کیونکہ میں نے آج اپنے آپ کو چیلنج دیا ہوا تھا, اس لیے میں نے بچوں کو بالکل انوالو نہیں کیا کسی کام میں, کیونکہ پھر بچوں کو نا آوازیں دے دے کے لگا کے مجھے لگ رہا تھا کہ میرا جو ہے نا وہ ٹائم زیادہ ویسٹ ہو جائے گا. تو بچے اندر بیٹھے جو ہیں وہ کارٹونز دیکھ رہے تھے, اور میں نے نا باہر سے سارا تقریباً سب مطلب کلین کر لیا تھا, سب موپ بھی لگا لی تھی اور جھاڑو بھی لگا لیا تھا. تو بس یہ روم باقی رہ گیا ہے, تو بس میں نے جلدی جلدی یہاں سے پہلے بسترے اٹھا لیے ہیں, اور اب جو ہے نا میں بیڈ شیٹ ٹھیک کر رہی ہوں. تو نا بیڈ شیٹ کا جو میں نے آپ لوگوں کو طریقہ بتایا تھا کہ میں سائڈ سے نوٹ لگا دیتی ہوں چاروں سائڈوں سے, تو اتنے اچھے سے بیڈ شیٹ جو ہے نا وہ فکس ہو جاتی ہے, اور سارے رات کو سوئے بھی ہیں, لیکن بیڈ شیٹ اتنی برے طریقے سے خراب نہیں ہوئی ہے جیسے عموماً ساری اکٹھی ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا میں جو ڈریسنگ ٹیبل ہے یہاں سے بھی چیزیں کلین کر لوں گی, اور یہاں میڈیسن بھی پڑی ہوئی ہے, کیونکہ حریہ کو رات سے فلو ہوا ہے, تو اس کو بس میڈیسن پلائی تھی تو وہ یہیں پہ رکھ دی ہے. اور بس کمرے کی جھاڑو لگانے والی رہ گئی تھی, تو میں نے کہا کہ کمرے کی جھاڑو میں لگا کے نا تو وہیں سے مطلب کوڑا جو ہے وہ ڈال لوں گی ڈسٹ پین میں, تو یہیں سے میں بس تھوڑی سی موپ لگانے والی رہ گئی ہے, مطلب لاسٹ پہ کام رہ گیا ہے, اور تقریباً سارے گھر کا کام ہو گیا ہے. تو آج جناب میں نے 60 سیکنڈز کے اندر اندر پوری کوشش کی ہے کہ نا میں پورے گھر کا کام کر لوں, اور دیکھیں میں کتنی کامیاب رہی ہوں. مطلب میں ٹائم آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں, اس ٹائم 9:15 کا ٹائم ہو گیا ہے, اور 8 بجے میں نے کام شروع کیا تھا.
मतलब 15 मिनट तो आप आगे पीछे कर लीजिए ना थोड़े से, कि कैमरे के साथ शूट करते, कैमरे को सेट करते कोई 10-15 मिनट तो आपके वेस्ट हो ही जाते हैं। तो मतलब मैं कामयाब रही और मैंने 60 मिनट्स में जो है घर साफ़ कर लिया। लेकिन आप लोग एक लुक भी देख लीजिए सारी के घर कितना क्लीन हो गया है। मैं आप लोगों को ना सारा एक दफ़ा लुक दिखा लूँ घर की। और दूसरा ये कि ना थोड़े से काम रह गए, मतलब पूरे घर की डस्टिंग नहीं हो सकी अभी मुझसे, मतलब शीशे के टेबल वगैरह मैंने अभी साफ़ नहीं किए, ड्रेसिंग टेबल भी साफ़ सफाई डस्टिंग करने वाला रहता था। तो 1 आवर के अंदर जो है ना वो मुझसे डस्टिंग तो नहीं हो सकी, और कुछ कपड़े फोल्ड करने वाले रहते थे, वो अभी मुझे करने हैं कपड़े फोल्ड। और यार इतनी ज़्यादा स्पेस को 1 आवर के अंदर क्लीन करना, तो आई अप्रिशिएट माई सेल्फ कि मैंने 1 आवर के अंदर जो है ना अच्छे से क्लीन कर लिया था घर। तो इतनी बड़ी स्पेस को 1 आवर के अंदर यार इतना क्लीन हो सकता है, तो बहुत अच्छे से घर साफ़ हो गया था। और डस्टिंग के लिए जो है ना मैंने हादिया को लगा दिया था, तो क्योंकि डस्टिंग मुझसे नहीं हो सकी थी ना। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। इस तरह के व्लॉग्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।